प्यारे नाजरीन, अस्सलाम अलैकुम। मैं एक पुलिस इंस्पेक्टर था। जब भी कोई बेगुनाह शख्स थाने में आता, मैं अपनी जेब से पैसे लगाकर इसका केस खत्म करवाता। एक रोज एक 70 साल का बूढ़ा आदमी लाया गया। वो किसी मस्जिद का पेश इमाम था। इस पर बहुत संगीन इल्जाम था। मुझको देखते ही वो शख्स रो पड़ा। मैंने जब इसकी शिकायत मालूम की तो पता लगा इस शख्स ने अपनी ही सगी बेटी की जान ली है। लेकिन जब मैंने केस की तफ्तीश की तो ये खबर मुझ पर बिजली बनकर गिरी कि इस शख्स का मुजरिम कोई और नहीं बल्कि मेरा अपना सगा। मैं अभी अभी एक जगह रेट मार कर आ रहा था। गर्मी के बायस मेरा हाल बुरा हो रहा था। मैंने अभी पंखा चलाकर थोड़ा सा सांस ही लिया था जब अचानक एक बूढ़ा आदमी रोता हुआ थाने में दाखिल हुआ। मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ था, लेकिन इसके रोने की आवाज़ मेरे कमरे के अंदर तक आ रही थी। कुछ सोचकर मैं अपनी जगह से खड़ा हो गया था। इरादा मेरा थोड़ी देर आराम करने का था, लेकिन जिस मकाम पर मैं मौजूद था, इस मकाम पर आराम का लफ्ज़ एक गुनाह माना जाता है। मैं बाहर आया तो वो बूढ़ा ज़मीन पर बैठा हुआ हाथ जोड़कर मेरे एक सिपाही से मिन्नत कर रहा था कि इसकी मदद की जाए, वरना बहुत बड़ी मुश्किल पैदा हो सकती है। मैं हैरान रह गया था कि मामला क्या है। मैं फौरन आगे बढ़ा। वो आदमी 70 साल का था। इसको देखकर ही मुझे हया आ रही थी। इतने बुजुर्ग आदमी को नीचे जमीन पर बैठा देख मुझे शर्मिंदगी हुई थी। उनके लिबास से साफ जाहिर था कि वो शख्स काफी मोहज़ब घराने से ताल्लुक रखते हैं। सफ़ेद शलवार कमीज पहने और सर पर टोपी रखे वो जो भी था, बहुत ही बाअखलाक और मर्तबे वाला शख्स था। मैं जैसे ही करीब गया तो उसने मेरा अचानक ही पाँव थाम लिया था। मैं तो गड़बड़ा ही गया था। वो मुझे देखते हुए बोला, सर, मुझे मालूम है आप सबकी मदद करते हैं, हता कि आप अपनी जेब से पैसे तक लगा देते हैं केस ख़त्म करने में। खुदा के लिए मेरी भी मदद करें, मैं बहुत मुश्किल में हूँ। इसकी ये फरियाद सुनकर मैं फ़ौरन बोला था, बिल्कुल मैं आपकी मदद करूँगा, अब खड़े हो जाएं। हालांकि मैं हैरान भी हो रहा था कि इसको अंदर की बातें कैसे मालूम, लेकिन फ़िलहाल मैंने किसी पर यह जाहिर नहीं होने दिया था कि मैं थोड़ा उलझ चुका हूँ। वो आदमी बहुत मुश्किल से मेरे मनाने पर खड़ा हुआ था। मैं इसे लेकर अपने कमरे के अंदर आ गया था और इसे कुर्सी पर बिठाया था, जबकि अब वो बुरी तरह हाँफ रहा था। चंद लम्हे बाद मेरा एक मुलाजिम पानी लेकर आ गया था। इस आदमी की तरफ मैंने पानी बढ़ाया तो वो सर नफ़ी में हिलाते हुए बोला, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मुझे मदद चाहिए। अगर आपने मेरी मदद नहीं की तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। मैं रोड पर आ जाऊंगा, मेरी सारी जिंदगी की रियाजत मटी हो जाएगी। इसकी बात सुनकर मैं जान चुका था कि मामला काफ़ी बड़ा है, क्योंकि जिस तरह वो आदमी रो रहा था, मिन्नत कर रहा था, इसको देखकर यही जाहिर होता था कि वो बहुत बड़ी मुश्किल में फंस चुका है। मैं इसकी जानिब देखते हुए बोला, ठीक है बाबा जी, मैं आपकी भरपूर मदद करूंगा, जितना मेरी ज़ात से हो सकेगा। आप हुक्म करें, हुआ किया है। मेरी बात सुनकर वो चंद लम्हे खामोश हो गए थे। मेरा एक मुलाजिम और एक सिपाही कमरे में ही मौजूद था। वो एक परेशान निगाह इन दोनों पर डालकर बोले, मुझे अब से अकेले में बात करनी है, मैं किसी की मौजूदगी में आपसे बात नहीं कर सकता। इस आदमी का ये कहना था कि मेरा एक मुलाजिम यकदम गुस्से से बोला, बाबा जी, जो बात करनी है यही पर करो। अगर खुदा न ख्वास्ता तुमने हमारे पीछे से साहब पर हमला कर दिया या फिर तुम्हारा कोई और इरादा हुआ, तब हम क्या करेंगे? हमें भी सरकार को जवाब देना होता है। इसके बदतमीजी से बात करने पर इस बूढ़े शख्स ने मुझे परेशान होकर देखा था। इस मुलाजिम की बात भी गलत नहीं थी, उनको मेरी हिफाजत पर ही मामूर किया गया था। लेकिन फिलहाल इस आदमी की बात सुनने के लिए मुझे इन दोनों को बाहर भेजना ही था। मैंने इशारे से उन्हें बाहर जाने का हुक्म दिया तो वो दोनों ना चाहते हुए भी बाहर चले गए थे। इनके जाने के बाद मैंने इस बूढ़े पर एक निगाह डाली थी और सवालिया बोला, अब बताएं, हुआ क्या है? आप क्यों इतना हलकान हो रहे हैं और क्यों इतना रो रहे हैं? ऐसा क्या है जो अगर आपने मुझे नहीं बताया और मैंने आपकी मदद नहीं की तो तबाह हो जाएगा? आप बेफिक्र होकर मुझे हर एक बात बताएं, और प्लीज़ बाबा जी, मुझसे कुछ छुपाना मत, क्योंकि बाद में अगर कुछ भी मामलात सामने आते हैं तो मैं आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा। मेरी आदत में शुमार था, बच्चे हूँ, बूढ़े हूँ, जवान हूँ, मैं सबसे इज्जत से पेश आता था। हाँ, बेशक अल्लाह ने मुझे रुतबा दिया था, मकाम दिया था, लेकिन मैं इस रुतबे का कभी भी नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाता था। मेरा मानना था कि मरने के बाद मुझे रब अल आलमीन को अपना चेहरा दिखाना है। अगर आज मैं रिश्वत ले लूँगा, लोगों की मदद नहीं करूँगा, तब आखिरत में कैसे खुद को बचाऊँगा? क्योंकि मुझे इल्म है ये दुनिया आर्जी है, असर ठिकाना आखिरत ही है। मेरी बात सुनकर वो बूढ़ा धीमी आवाज में बोला था, मैं एक मस्जिद का पेश इमाम हूँ। इसकी बात सुनकर मैं दंग रह गया था। वो मजीद बोला, मुझ पर एक बहुत ही संगीन इल्ज़ाम उचका है। खुदा ताली ने मुझे 3 बेटियों से नवाजा है, 2 अपने घर की हो गई हैं,
तीसरी मेरे साथ ही रहती की, लेकिन इसका कत्ल हो गया है और इल्ज़ाम मुझ पर है कि मैंने अपनी बेटी को मारा है। लेकिन मेरा अल्लाह गवाह है कि मैंने इसको हाथ तक नहीं लगाया, मगर पूरा महला और हर एक शख्स यही कहता है कि मैं जालिम हूँ, मैंने अपनी बेटी को मारा है। कुछ ही देर में मेरे खिलाफ सबूत यहाँ जमा होना शुरू हो जाएंगे और आप मुझे कैद कर लेंगे। इसीलिए मैं आपके पास पहले ही आ गया ताकि मैं आपको समझा सकूं कि मैं बेगुनाह हूं, मैंने कुछ नहीं किया। मैं एक मस्जिद का पेश इमाम हूं। क्या मुझे इल्म नहीं होगा कि झूठ बोलना कितना बड़ा सख्त गुनाह है? इसकी बात सुनकर मैं बिल्कुल खामोश हो गया था। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो बोल क्या रहा है। कोई शख्स अपना इल्ज़ाम लेकर मेरे पास क्यों आएगा? ये एक सोचने वाली बात थी। क्या वो खुद को पारसा साबित करना चाहता था या फिर वो सचमुच विक्टिम था? मेरे दिमाग में यकदम दो सोचें आई थी। अभी मैं कुछ कहता इससे पहले ही मेरे ऑफिस के दरवाजे पर दस्तक हुई कि मैंने बाहर मौजूद मुलाजिम को अंदर आने की इजाज़त दी तो वो सर झुका कर बोला, सर, एक कत्ल का केस आया है, आपको याद फरमाया जा रहा है। अगर आपकी बात मुकम्मल हो गई है तो आप बाहर आ जाएं। मुलाजिम की बात सुनते ही वो बूढ़ा शख्स परेशान लहजे में बोला था, सर, ये केस मेरे लिए ही आया है जहां तक मुझे अंदाज़ा है। अब से गुजारिश है कि अब मेरी मदद कर दें, वरना आप सब बाद में पछताएंगे। मैं इस आदमी की बात सुनकर बिल्कुल खामोश हो गया था। मेरे पास कहने के लिए कुछ भी नहीं था। इसका नूरानी चेहरा देखता तो मेरा दिल फौरन कहता कि ये शख्स बेगुनाह है, लेकिन जैसे ही मैं नज़र दूसरी तरफ करता तो मुझे मेरा फ़र्ज नज़र आता। मैं इस बूढ़े को देखते हुए बोला था, अब यहीं बैठे बाहर मामला कितना ही पेचीदा क्यों ना हो जाए, अब बाहर मत आना। उसने सर को हल्की जनबश दी थी और मैं अपनी रिवाल्वर उठाकर बाहर की तरफ बढ़ गया था। बाहर पहुंचा तो सामने काफी लोग मौजूद थे, बच्चे, बूढ़े, जवान। हर शख्स में चुपचाप जाकर अपनी कुर्सी पर बैठ गया था। एक आदमी मुझे देखते हुए बोला, सर, मैं अपने महिला कमेटी से आया हूँ, हमें आपके थाने में एक केस दर्ज करना है और अब से अपील करनी है कि इस मुजरिम को जल्द से जल्द पकड़ा जाए और कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। मैंने सर को हल्की जनबश दी थी। वो मजीद बोला, सर, ये केस हमारे मस्जिद के पेशे इमाम का है। मुझे कहते हुए बहुत ही शर्मिंदगी हो रही है कि वो एक जालिम और जाबिर शख्स थे और नहायत ही वलीज इंसान है। इस आदमी के मुंह से ऐसी बातें सुनकर मेरी आंखें बेख्तियार बड़ी हो गई थीं। वो मजीद बोला, इस शख्स ने अपनी बेटी का कातिल किया है, इसको ज्यादती का निशाना बनाया है और इसको अपने धुंधे के लिए भी इस्तेमाल किया है। खुदा का शुक्र है कि इसकी दो बेटियां तो बाइज्जत तरीके से अपने घर की हो गई, लेकिन सबसे छोटी बेटी के साथ इसने इतना बड़ा जुल्म किया है। हम सब चाहते हैं कि इस आदमी को सख्त से सख्त सजा मिले। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो अब अभी के अभी हमें बता दें ताकि हम कहीं और चले जाएं। इस आदमी की बात सुनकर मैं बोला, इस इलाके का थाना इंचार्ज में ही हूँ, यहाँ का केस में ही दर्ज करूंगा। और रही मस्जिद के इमाम की बात, अगर आपने मेरे पास केस दर्ज करवाया है तो ये मेरी ड्यूटी में शामिल है कि अब की रिपोर्ट पर काम किया जाए। अब बेफिक्र होकर सब जा सकते हैं। मैं वादा करता हूँ कि इस केस की तफ्तीश करूंगा, इस आदमी को थाने में बंद करूंगा और कड़ी से कड़ी सजा दूंगा। मैं अभी मजीद कुछ कहता इससे पहले ही एक औरत अपना सीना पीटते हुए बोली कि नहीं साहब, तफ्तीश का अब कोई फायदा नहीं। मैं चश्मदीद गवाह हूँ, उनकी बीवी वो एक दरिंदे हैं, उनके अंदर रहम नहीं है। मेरी आंखों के सामने उन्होंने मेरी बेटी का कत्ल किया है। प्लीज इनको सजा दी जाए, उनको माफी ना दी जाए। वो एक इंसानी शक्ल में दरिंदे हैं। आज उन्होंने मेरी बेटी को मारा है, कल ये किसी और की बेटी को भी मार देंगे। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि इस आदमी को जल्द से जल्द सजा मिले, इसको इबरत का निशान बनाया जाए। इस औरत के मुंह से इस बूढ़े आदमी के खिलाफ ऐसी बात सुनकर मैं दंग रह गया था, लेकिन फिलहाल मैंने कुछ भी नहीं कहा था, वरना मेरा खून खोल उठा था। उन लोगों की रिपोर्ट दर्ज कर ली गई थी और उन्हें हौसला देकर भेज दिया गया था कि आपकी रिपोर्ट पर जल्द कार्रवाई की जाएगी। जिस तरीके से उन लोगों ने रिपोर्ट दर्ज करवाई थी, उन लोगों की बातों से साफ यही झलक रहा था कि वो बूढ़ा शख्स ही कसूरवार है। लेकिन अगर मैं इससे ना मिलता तो मुझे पता ही नहीं चल पाता कि कौन कसूरवार है और कौन नहीं। कुछ देर में अपने ऑफिस के बाहर ही बैठा रहा था, दिल दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। मेरे सिपाही मुलाजिमीन सब करीब ही मौजूद थे। चंद लम्हा बाद मैंने सबको इशारे से अपने काम की तरफ राग़िब होने का हुक्म दिया था और खुद उठकर अपने कमरे में आ गया था, लेकिन सामने का मंजर देख में हैरान रह गया था। वो बूढ़ा शख्स आरो कतार रो रहा था, दुआ की सूरत में हाथ उठे हुए थे, आंखें बंद थी और होंठ लर्ज रहे थे। मैं इस महकमा में पूरे 10 साल से था। चोर, मुजरिम, विक्टिम कौन होता है अब इंसान की शक्ल देखकर ही मैं पहचान जाता था।
اس بوڑھے پیش امام کو دیکھ میرا دل کہتا تھا کہ یہ شخص بے قصور ہے، اس پر الزام لگایا جا رہا ہے، اس کو بری طرح پھنسایا جا رہا ہے، لیکن حیرانگی اس بات پر تھی کہ ایک 70 سالہ آدمی سے لوگوں کو ملے گا کیا؟ کچھ دیر میں دروازے پر کھڑا اس معاملے کے بارے میں ہی سوچتا رہا تھا، اور پھر میں نے ایک فیصلہ کیا تھا، اگر مجھے اس کیس کی تفتیش کرنی ہے تو اس آدمی کو محفوظ مقام تک پہنچانا ہوگا، ورنہ دیر ہو جائے گی، عوام اس کو چیل کون کی طرح چیر پھاڑ کے رکھ دے گی۔ اسی لیے بہتر تھا کہ یہ شخص میرے ہی گھر پر ٹھہرے۔ میں دوسرے شہر کا رہائشی تھا، ٹرانسفر کی وجہ سے اپنی فیملی سے دور ایک کوارٹر میں رہ رہا تھا۔ اس آدمی کو میں تھانے کے پچھلے حصے سے نکال کر سیدھا اپنی گاڑی میں لے کر اپنے کوارٹر کی طرف روانہ ہوا تھا۔ وہ بوڑھا آدمی مجھے دیکھتے ہوئے بولا، آپ نے کیا سوچا ہے؟ آپ مجھے سزا دلائیں گے یا پھر میری مدد کریں گے؟ اس کی بات سن کر میں محض اتنا ہی بولا تھا، جو خدا کو منظور ہوگا میں وہ کروں گا، پہلے تفتیش کی جائے گی، اگر آپ مجرم نکلے تو آپ کو سزا ضرور ملے گی، اور اگر آپ وکٹم ہوئے تو میں وعدہ کرتا ہوں اپنی جان پر کھیل جاؤں گا، لیکن اب پر آنچ تک نہیں آنے دوں گا، لیکن اب بھی مجھ سے کچھ نہیں چھپانا، جس طرح آپ کی بیوی اب پر الزام لگا کر گئی ہے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ اس عمر میں اگر آپ کی بیوی آپ کے خلاف جا رہی ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے کوئی نہ کوئی غلط کام ضرور کیا ہے۔ محلے والے سب ایک زبان ہو کر بول رہے ہیں، کوئی نہ کوئی مصلحت تو ضرور ہوگی، اب مجھے گھر چل کر سکون سے اس تفصیل کے بارے میں بتائیں ورنہ دیر ہو جائے گی۔ میری بات سن کر وہ بوڑھا بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ اس کے تاثرات سے میں بھانپ چکا تھا کہ وہ مجھے سچائی بتانے کے لیے تیار ہے، اسی لیے میں نے گاڑی رفتار ذرا تیز کر دی تھی۔ ایک مختصر مسافت کے بعد میرا گھر آ گیا تھا۔ اس بوڑھے کو لے کر میں اپنے کوارٹر میں داخل ہوا تو وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولا، ابھی فی الحال مجھ میں ہمت نہیں ہے کہ میں کچھ بھی تمہیں بتاؤں، مجھے تھوڑی دیر آرام کرنا ہے اور نماز پڑھنی ہے۔ اس کی بات سن کر میں تھوڑا حیران ہوا تھا کہ بھلا حقیقت بتانے سے کیسا گریز، لیکن میں چپ رہا تھا۔ میں اس انسان کو موقع دینا چاہتا تھا، میں جاننا چاہتا تھا کہ کون سچ بول رہا ہے اور کون جھوٹ، اسی لیے میں نے ایک مجرم کو اپنے گھر میں رہائش دی کی ڈر مجھے اپنے سپاہیوں کا بھی تھا کہ اگر اوپر سے آرڈر آ گئے اور ان لوگوں نے مقبری کر دی تو میری نوکری بھی خطرے میں آ سکتی تھی، اسی لیے میں اس آدمی کو فی الحال ریسٹ کرنے کی ہدایت کر کے واپس اپنے تھانے آ گیا تھا۔ وہاں پہنچا تو میرے سوچنے کے بالکل ٹھیک مطابق بڑے افیسر آئے ہوئے تھے، جنہوں نے مجھے فوراً اس معاملے کی انویسٹیگیشن کرنے کا حکم دیا تھا۔ یہ ایک ریپ اور قتل کا معاملہ تھا، اتنی آسانی سے اس کیس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس مولوی صاحب کو گرفتار کرنے کے بھی وارنٹ دیے گئے تھے۔ فی الحال میں نے اپنے تمام سپاہیوں کو سمجھا دیا تھا کہ کسی کو بھی منہ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، جتنا ہو سکتا ہے میں معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کروں گا۔ شام 7 بجے کے قریب میں اپنے 2 حوالدار کے ہمراہ اس محلے میں گیا تھا جہاں پر مولوی صاحب رہائش پذیر تھے، تاکہ وہاں جا کر ان کے کردار کے بارے میں تھوڑی بہت معلومات حاصل کر سکوں۔ پہلی ملاقات میری ایک عورت سے ہوئی کہ سلام دعا کے بعد اس نے چھوٹتے ہی مجھ سے ایک بات کہی تھی، سر اس امام کو بالکل معاف نہیں کرنا، اس نے جتنی درندگی ایک معصوم لڑکی کے ساتھ دکھائی ہے، اس شخص کو تو سرے عام پھانسی ہونی چاہیے۔ مجھے حیرانگی ہوئی تھی، لیکن میں نے فوراً ہی اپنے تاثرات چھپا لیے تھے۔ میں اس عورت کو دیکھتے ہوئے بولا، لیکن اس نے اپنی بیٹی کو قتل کیا، کیوں؟ کوئی تو بات ہوگی۔ وہ عورت میری بات سن کر بولی، صاحب وہ بہت ظالم ہیں، بیٹی نے غلط کام کرنے سے منع کیا تو درندگی دکھا کر اسے اپنے ہی صحن میں قتل کر دیا۔ وہ تو ہم لوگوں نے بروقت دیکھ لیا، ورنہ تو یہ آدمی اس بچی کو اسی صحن میں دفن کر دیتا اور ہم میں سے کسی ایک کو بھی پتہ نہیں چلتا۔ میں اس خاتون کی بات سن کر خاموش ہو گیا تھا۔ میرے دونوں سپاہی کافی غصے میں اچکے تھے، لیکن میں نے چپ رہنے میں عافیت جانی کہ میں اب آگے بڑھ چکا تھا۔ میرا ارادہ اس مولوی کے گھر جانے کا تھا۔ گھر جا کر میں تھوڑی جانچ پڑتال کرنا چاہتا تھا۔ گھر میں اس پہر ہمارا بنا لیڈی کانسٹیبل کے داخلہ ممنوع تھا۔ فی الحال میں نے اپنا رخ اس مسجد کی طرف کیا تھا جہاں پر وہ پیش امام تھے۔ میرا دل بہت عجیب سی کیفیت میں مبتلا ہو رہا تھا۔ صبح سے ہی میری حالت عجیب ہو رہی کہ جب سے یہ کیس میرے ہاتھ میں آیا تھا مجھے اپنی کنڈیشن بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ ایک لمحے کے لیے لگتا کہ یہ آدمی بے قصور ہے، جبکہ دوسری طرف دیکھتا تو یہی سب سے بڑا درندہ نظر آ رہا تھا۔ فی الحال میں دونوں پہلو کو دیکھنا چاہتا تھا۔ میں نے کبھی بھی ایک پہلو کو دیکھ کر اپنا فیصلہ نہیں سنایا تھا۔ میں مسجد میں داخل ہوا تو وہاں کے انتظامیہ میرے پاس آ گئے تھے۔ سب کو ہی علم تھا کہ کس معاملے کے لیے میں آیا ہوں، اسی لیے مجھے فوراً ہی عزت دی گئی کہ میں وہاں موجود ایک ذمہ دار شخص سے بولا،
मौलवी साहब ने कभी कोई कंप्लेन वगैरह दी हो, मतलब पैसों के हवाले से, या फिर कोई अजीब हरकत आप लोगों को नजर आई हो तो प्लीज हमें इत्तला करें, क्योंकि वो एक इमाम थे। उन पर इतनी आसानी से इतना बड़ा इल्ज़ाम लग जाना कोई मामूली बात नहीं है, और ना ही हम इतनी जल्दी इन पर एक्शन ले सकते हैं। सालों से उन्होंने दीन की खिदमत की है, हमें भी चाहिए कि हम उनकी मदद करें अगर वो बेकसूर हैं। मेरी बात सुनकर एक आदमी एकदम हत्थे से अखड़ गया था और गुस्सा करते हुए बोला था, ऐसे शख्स को तो सारे आम फांसी देनी चाहिए, बीच चौराहे पर जूतों से मारना चाहिए। आप कहते हैं कि हम इसकी मदद करें? वो एक जालिम है, दरिंदा है, जिसने अपनी ही बेटी को कत्ल कर दिया। ऐसे शख्स की आप मदद करना चाहते हैं? हमें मालूम है आप बहुत दरिया दिल इंसान हैं, लेकिन सर मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ ऐसे शख्स को बिल्कुल माफ़ी नहीं देना। इसके जज्बातीपन से साफ जाहिर हो रहा था कि वो काफ़ी नाराज़ है। जबकि एक आदमी धीमी आवाज़ में बोला, लेकिन साहब, इमाम साहब बहुत नेक थे, उन्होंने कभी कोई गलत कारी नहीं की, कभी पैसों में हेरा फेरी नहीं की, हर किसी की मदद करते थे, कभी भी कोई अपना मसला लेकर उनके पास आता था इसको तहम्मुल से समझाते थे। कहने को उनके पास वक्त नहीं होता था, हमारी मस्जिद के अलावा भी वो कई जगहों पर जाकर बच्चों को कुरान पाक की तालीम देते थे। लेकिन जब भी कोई शख्स अपना घरेलू मसला या फिर अपनी ज़ाती ज़िंदगी के मसाइल इनके पास लेकर आता था तो इसकी हर बात सुनते थे। लेकिन अचानक से उनका ये अमल सबको ही हैरान कर चुका है। उन्होंने हमेशा अपनी बेटियों को अव्वल तरजीह दी, दोनों बेटियों की शादी बहुत ही तरीके से की, और अब जब तीसरी का नंबर आया तो इसके साथ ऐसा क्यों किया, ये बात किसी को नहीं समझ आ रही। लेकिन उनकी बीवी का कहना है कि वो दरिंदे हैं, अपनी ही बेटी के साथ गलत कारी करते थे, और जब बेटी ने मना करना चाहा तो इसको कत्ल कर दिया। ये बात कुछ हजम नहीं हो रही। इस आदमी की बात सुनकर मुझे कहानी का दूसरा पहलू भी अब धीरे धीरे नजर आने लगा था। पेश इमाम को देख मेरा दिल कहता था वो आदमी बेकसूर है, इसको बेवजह गुनहगार ठहराया जा रहा है। हाँ, ये बात थी कि कत्ल करते हुए कई लोगों ने देखा था, लेकिन कत्ल किया क्यों था ये बात जानना अभी ज़रूरी थी। मैं इन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करके मस्जिद से निकल आया था। मेरा एक सिपाही मुझे देखते हुए बोला, सर कुछ भी समझ नहीं आ रहा, ये केस काफ़ी उलझा हुआ है, बेहतर होगा कि आप इमाम साहब से ही पूछे कि असल हकीकत क्या है। जब आप पर वो भरोसा करके आपके सामने आ गए हैं तो बेहतर होगा कि आप ही इस मामले की जांच पड़ताल करें। क्या पता इमाम साहब बेकसूर हूँ। मैंने सर को हल्की जनबश दी थी और इन दोनों को वापस थाने भेज दिया था। मेरा खुद का रुख अब मेरे अपने घर की तरफ था। महज अब मौलवी साहब बच्चे थे जिनसे असल हकीकत सामने आनी थी, और दूसरा उनके घर की तलाशी। एक मुख्तसर मसाफत के बाद में क्वार्टर पहुंच गया था। गाड़ी पार्किंग लॉट में पार्क करके मैं सीधा अपने घर के अंदर दाखिल हुआ। मुझे घटी घटी सिसकियों की आवाज़ सुनाई देने लगी थी। जैसे ही निगाह दूसरे कमरे के दरवाजे पर गई तो मेरा दिल धक से रह गया था। इमाम साहब सजदे की हालत में ज़ारो कतार रो रहे थे। उनकी सिसकियां पूरे घर में गूंज रही थीं। उनका लरजता हुआ वजूद मुझे अजीब कश्मकश में डाल रहा था। मैं चुपचाप कमरे में दाखिल हो गया था और वहां रखी हुई एक कुर्सी पुरसुकून से बैठ गया था। तकरीबन 15 मिनट बाद वो सजदे की हालत से उठे थे। चेहरा लाल सुर्ख हो रहा था, रुखसार आंसुओं से भीगे हुए थे। मैं कुछ सोचकर अपनी जगह से खड़ा हुआ था और इनके पास ज़मीन पर बैठ गया था। मुझे कमरे में देख वो हैरान हुए थे। अभी वो कुछ कहते इससे पहले ही मैंने उनका हाथ थामा था और इनकी जानिब देखते हुए बोला, मैं जानता हूँ इमाम साहब आप बहुत नेक हैं, लेकिन अभी तक जो तफ्तीश मैंने की है ज़्यादातर लोगों ने आपके खिलाफ गवाही दी है। सबका कहना है कि आपने अपनी बेटी का कत्ल किया है और वजह गलत कारी करने पर एहतजाज करना है। मैं चाहता हूं कि अब आप सारी हकीकत खोल दें ताकि मामला जल्द से जल्द निपट सके। अगर आपका केस आगे पहुंच गया तो अब के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी और मैं अब की मदद नहीं कर सकूंगा। मेरा दिल कहता है कि अब बेकसूर हैं, इसीलिए मैं आपकी ज़ाती तौर पर मदद कर रहा हूं, लेकिन अब से भी उम्मीद करता हूं कि अब मुझसे कुछ नहीं छुपाएंगे। मेरी बात सुनकर उन्होंने एक गहरी सांस हुआ के सुपुर्द की थी और सर झुका कर बोले थे, न जाने क्यों बेटा मेरा दिल कहता है कि अब मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, मैं जाए नमाज पर बैठा हूँ। 70 साल मेरी उम्र है, मस्जिद का पेश इमाम रह चुका हूँ। इतना इल्म मुझे भी है कि अगर यहाँ बैठकर झूठ बोला और मर गया तो अल्लाह मुझे जन्नत में दाखिल नहीं करेंगे। इसीलिए मैं तुम्हें सच बता देना चाहता हूँ। ये कहते ही उन्होंने मेरी तरफ देखा था और फिर जैसे जैसे वो हकीकत से पर्दा उठाते गए मेरे कदमों तले ज़मीन निकलती चली गई थी।
میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے ان کی جانب دیکھ رہا تھا، کیونکہ جس انسان کا نام وہ لے رہے تھے وہ کوئی اور نہیں بلکہ میرا ہی اپنا سگا خون تھا، میرا چھوٹا بھائی، جس پر انہوں نے الزام لگایا تھا، آنے والے وقت کا ایک مشہور وکیل۔ میں اپنا سر تھام چکا تھا۔ وہ مزید بولے، میں اسی لیے تمہارے پاس آیا تھا تاکہ دیکھ سکوں کہ تم کتنا انصاف کرتے ہو۔ میں اب کچھ نہیں بول پایا تھا، بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ میرے پاس کہنے کے لیے کچھ بچہ ہی نہیں تھا۔ زندگی میں کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ وقت ایسے دہرایا جا سکتا ہے۔ چند لمحے میں مولوی صاحب کے پاس ہی بیٹھا رہا تھا اور پھر ان کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا، اب کی باتوں میں سچائی تو ہے، لیکن یقین کرنا میرے بس کی بات نہیں۔ پہلے میں تفتیش کروں گا، اپنے بھائی کے حالات بھی جانچوں گا، اس کے بعد جو بھی فیصلہ ہوگا امید کرتا ہوں آپ کے حق میں ہوں، ورنہ خدا کو جو منظور۔ یہ بول کر میں کھڑا ہو گیا تھا۔ میرا ارادہ اب صبح ہی اپنے بھائی سے ملاقات کرنے کا تھا۔ وہ یہی پاس کے ہاسٹل میں اپنی تعلیم مکمل کر رہا تھا۔ وہ وکالت کی ڈگری حاصل کرنے والا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ میں تھوڑا پریشان تھا۔ رات گزارنا میرے لیے محال ہو گیا تھا۔ یہ کیس بہت جلدی نپٹ رہا تھا، لیکن جیسے جیسے سچ سامنے آ رہا تھا میرے ہاتھ پاؤں پھولتے جا رہے تھے۔ رات 10 بجے کے قریب میری بس ہو گئی تھی۔ میں مزید اپنے گھر پر نہیں بیٹھ پایا تھا۔ مولوی صاحب کو خیال رکھنے کی ہدایت کر کے میں ہاسٹل کی طرف روانہ ہو گیا تھا۔ ایک مختصر مسافت کے بعد گاڑی ایک جھٹکے سے رکی تھی۔ وہاں کے انتظامیہ سے بات چیت کر کے میری ملاقات میرے بھائی سے کروا دی گئی تھی، لیکن ہم دونوں کے درمیان بالکل خاموشی تھی۔ وہ سر جھکا کر بیٹھا ہوا تھا، چہرے کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ اس کو دیکھ کر صاف جھلک رہا تھا کہ مولوی صاحب نے جھوٹ نہیں کہا ہے۔ وہ کچھ کہتا اس سے پہلے ہی میں بولا تھا، دیکھو رحمان، تم میرے لیے بہت ضروری ہو، لیکن اگر تم نے گناہ کیا ہے تو سچ بتاؤ، آگے اللہ کو بھی ہمیں جواب دینا ہے۔ وکالت کی ڈگری تو تم حاصل کر رہے ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انصاف کرنا بھی سیکھو۔ مجھے بتاؤ، کیا تم مولوی صغیر الدین کو جانتے ہو اور ان کی بیٹی عائشہ؟ میرا یہ کہنا تھا کہ میرا بھائی میرے سینے سے لگ گیا تھا اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا تھا۔ اس کا رونا ہی اس بات کی گواہی تھا کہ وہ مجرم ہے۔ مولوی صاحب کا کہنا تھا کہ میں نے اپنی بیٹی کا قتل نہیں کیا ہے، میں ایک بے قصور ہوں، قتل آپ کے بھائی نے کیا ہے۔ دراصل میرا بھائی ایک ریپسٹ تھا۔ عائشہ اور اس کی ملاقات فیس بک پر ہوئی تھی۔ دونوں کے درمیان وابستگی بڑھنے لگی اور دھیرے دھیرے بات محبت تک پہنچ گئی۔ عائشہ نے جب رشتے کا مطالبہ کیا تو اس نے سب سے پہلے اس کا جسم مانگا۔ وہ انکار کرنے لگی تو وہ محبت سے پیچھے ہٹ گیا۔ محبت میں اندھی وہ سب کچھ اس پر لٹا بیٹھی اور پھر بلیک میلنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ بلیک میلنگ اتنی بڑھ گئی کہ عائشہ کی ماں کے ساتھ بھی وہی سب کچھ ہونا شروع ہو گیا، اور جب یہ بات مولوی صاحب کے کان میں پڑی تو انہوں نے معاملہ سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن جس دن قتل ہوا وہ کافی دیر سے پہنچے۔ میرا بھائی عائشہ کا ریپ کر چکا تھا اور قتل بھی کر گیا تھا۔ مولوی صاحب کی بیوی پڑوس کی خالہ کے گھر تھی اور مولوی صاحب ہی پہلے گھر پہنچے تھے۔ انہوں نے جب اپنی بیٹی کو دیکھا اور اس کے قریب گئے، اسی پل لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تھا اور یہاں سے ان پر الزام لگنا شروع ہو گئے۔ اپنے بھائی کو روتا دیکھ اور اس کی معافیوں کو سن کر میں دنگ رہ گیا تھا۔ میں جو انصاف کا بول بالا کرتا تھا، میرا ہی سگا بھائی میری ہی پیٹ میں خنجر گھونپ رہا تھا۔ میں جانتا تھا کہ مجھ میں ہمت نہیں ہے کہ اس معاملے کو مزید گھسیٹوں۔ ایک لمحے کے لیے میں سنگ دل ہو گیا تھا۔ دل کیا کہ اپنے بھائی کو بچا لو، لیکن ہمت نہیں ہوئی، کیونکہ مجھے معلوم تھا مرنے کے بعد یہ چہرہ رب کو دکھانا ہے۔ اگر آج میں نے انصاف نہیں کیا تو وہ رب العالمین مجھے معاف نہیں کریں گے۔ جس طرح لوگوں نے مولوی صاحب پر غلط الزامات لگائے تھے کہ بیچ چوراہے پر انہیں کوڑے مارے جائیں، سرام پھانسی دی جائے، اسی طرح میں نے سب کے درمیان ان کا دفاع کروایا تھا۔ ان کی بیوی سے جب پوچھا کہ آپ جھوٹ کیوں بولی، اپنے شوہر کے خلاف گواہی کیوں دی، تب انہوں نے بتایا کہ آپ کے بھائی نے مجھے بلیک میل کیا تھا کہ اگر میں نے اس کے خلاف کچھ بھی کہا تو میری تمام نازیبہ تصاویر اور میری حقیقت سب کو پتہ چل جائے گی۔ ان کی بات سن کر میں ایسا ہو گیا تھا جسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ جج صاحب نے پھانسی کے آرڈر جاری کیے تھے، لیکن اپنے کچھ اثر و رسوخ چلا کر میں نے پھانسی کو ملتوی کروا دیا تھا اور عمر قید کی سزا دلائی تھی۔ ہاں، میں اس معاملے میں تھوڑا خود غرض ہو گیا تھا، لیکن اتنی ہمت مجھ میں نہیں تھی کہ میں اپنے بھائی کو مرتا ہوا دیکھتا۔ مولوی صاحب کو اسی شان سے ان کے مقام پر پہنچا دیا گیا تھا۔ بے شک انسان خطا کا پتلا ہے، لیکن سزا دینا قانون کا فرض ہے، اور ہر قانون کے رکھوالے کو چاہیے کہ اپنا ہو یا پرایا اس کے ساتھ توازن برقرار رکھے۔
کیونکہ رب العالمین کی عدالت میں جب ہم کھڑے ہوں گے تب ہمارے ساتھ بھی یہی کیا جائے گا۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔